नाजरीन, प्रोग्राम कॉस्मोपॉलिटन के साथ मैं हूं आपकी मेजबान कुरतुलैन गफ्फार। नाजरीन, बदलते हालात ने हर खास व आम को तशवीश में मुब्तला कर रखा है। एक तरफ कोरोना मुल्क में तेजी से फैल रहा है तो दूसरी तरफ अवाम इस खतरे से बेनियाज एहतियाती तदाबीर पर पूरी तरह अमल नहीं कर रहे। अदाद और शुमार ये बता रहे हैं कि कोरोना की ये दूसरी लहर ज्यादा खतरनाक साबित हो रही है और कुछ दिन पहले बरतानिया में कोरोना की नई किस्म दरियाफ्त होने के मामले ने सूरत हाल की संगीनी में मजीद इजाफा कर दिया है। इस बात का खतरा पैदा होता चला जा रहा है कि कोरोना की ये नई किस्म दूसरे ममालिक में भी फैल सकती है। दूसरी तरफ मुल्क में सियासी सरगर्मियां भी जोरों शोर से जारी हैं और महंगाई का जिन भी सरपट भागा चला जा रहा है। उम्मीद करते हैं कि हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने के हवाले से जल्द कोई इक़दाम उठाएगी। तो चलिए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। मैं आपको बताऊंगी कराची से इस हफ्ते की तमाम तर अहम खबरें, लेकिन पहले रुक कर लेते हैं लाहौर का, जहां महानूर हमारी मुंतजिर हैं और हमें बताएंगी शहर लाहौर का अहवाल। जी महानूर। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ महानूर इफ्तिखार। तो शामिल करते हैं इस हफ्ते की हेडलाइंस। लाहौर में प्लास्टिक का सामान बनाने वाली फैक्ट्री में आतिशज़दगी का वाकया। लाहौर में खातून की पुलिस एहलकारों से हाथापाई और बदतमीजी का वाकया, आला हुकाम का नोटिस। शहर लाहौर के शहरी का अनोखा आइडिया, घर की छत पर सब्जियां उगा ली। 2020 के आगाज में ही कोरोना वबा ने दुनिया भर को अपनी लपेट में ले लिया। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री, जिसने चंद बरसों पहले ही तरक्की की मनाजिल तय करना शुरू की, लेकिन वबा की वजह से बुरी तरह मुतासिर हुई। कोरोना के बाद शहर लाहौर के रेस्टोरेंट्स को खाली जगह पर खाना खिलाने की LDA की मशरूत इजाजत। लाहौर गेम में साइकिल रेस के शानदार और दिलचस्प मुकाबलों का इनेकाद। कोविड-19 के माहौल में नौजवान खितात ने बच्चों को घर बैठे खिताती सिखाने का बीड़ा उठा लिया। नाज़रीन, लाहौर का अहवाल आपने जाना, अब रुख कर लेते हैं इस्लामाबाद का, जहां रजिया खान हमारी मुंतजिर हैं और हमें बताएंगी शहर इक़्तिदार का अहवाल। जी रजिया। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रजिया खान और हर हफ्ते की तरह इस हफ्ते भी लाई हूँ शहर इक़्तिदार की खास खबरों का अहवाल। तो आइए नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म ने बिलियन ट्री हनी मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। मंसूबे का मकसद मुल्क में शजरकारी का फ़रोग़ और शहद की पैदावार में इजाफा करना है। सेनेट में शो ऑफ हैंड्स के जरिए इंतखाबात, हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर कर दिया। वज़ीर आज़म का पुलिस लाइन्स इस्लामाबाद का दौरा, पुलिस की पासिंग आउट परेड का मुआयना, वज़ीर आज़म से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात, खित्ते के सिक्योरिटी अमूर समेत अहम अमूर पर तबादला ख्याल। विफाकी वज़ीर दाखिला का बड़ा ऐलान, पासपोर्ट की मुद्दत 5 साल से बढ़ाकर 10 साल करने का फैसला। तालीमी इदारे कब खुलेंगे? 4 जनवरी के इजलास में तालीमी इदारे खोलने से मुतल्लिक फैसले का इम्कान। इस्लामाबाद और लाहौर की खास खबरें आपने जान ली। अब मैं आपको बताऊंगी कराची की इस हफ्ते की खास खबरें, लेकिन पहले जान लेते हैं इन खबरों की हेडलाइंस। सिंध रेंजर्स में बड़ी तब्दीली, नए DG रेंजर्स सिंध ने चार्ज संभाल लिया। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने मलीर एक्सप्रेसवे मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। तकरीब में वफाकी हुकूमत पर तनकीद के नश्तर चला दिए। मर्दमशुमारी के मामले में MQM पाकिस्तान वफाकी हुकूमत से मायूस, इस्तीफे देने का इंदिया दे दिया। कराची में एक बार फिर जहरीली गैस का हमला, कई अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। इस साल फरवरी में भी इस जहरीली गैस ने 1 दर्जन से ज्यादा अफराद की जिंदगियां निगल ली थी। कराची के इलाके न्यू कराची के बर्फ खाने में होने वाला धमाका मौमा बन गया। धमाके की वजह ताहाल पता न लग सकी। शहर में सर्दी बढ़ने लगी, गैस प्रेशर कम होने लगा, घरेलू खवातीन मुश्किल में पड़ गईं। शहर के कई इलाकों में गैस की लोड शेडिंग भी शुरू हो गई। और सिंध हाई कोर्ट का अहम फैसला, गैर तस्दीक शुदा CNG सिलेंडर्स के इस्तेमाल पर सूबे भर में पाबंदी आयद कर दी गई। कराची में स्ट्रीट क्रिमिनल से निपटने के लिए स्केटिंग फोर्स मैदान में आ गई। जी तो नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सिंध रेंजर्स के हवाले से बड़ी खबर यह है कि मेजर जनरल इफ्तिखार हुसैन चौधरी को नया DG रेंजर्स सिंध मुकर्रर कर दिया गया है। कुछ दिन पहले ये तैनाती अमल में लाई गई। इस हवाले से रेंजर्स हेडक्वार्टर में एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम भी किया गया था। तकरीब में साबिक DG रेंजर्स सिंध मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी ने मेजर जनरल इफ्तिखार हुसैन चौधरी को सिंध रेंजर की कमान सौंप दी और उन्होंने बाकायदा अपने ओहदे का चार्ज भी संभाल कर काम शुरू कर दिया।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मलीर एक्सप्रेस वे मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। इस मंसूबे पर 27 अरब रुपए की लागत आएगी। मलीर नदी के बाएं किनारे तामीर होने वाला 39 किलोमीटर पर मुश्तमिल ये मंसूबा सिंध हुकूमत का एक बड़ा मंसूबा है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने मलीर एक्सप्रेसवे मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। मलीर एक्सप्रेसवे कोरंगी रोड डीएचए से शुरू होगा और इसका इख्तिताम काठोर रोड पर होगा, जबकि इस पर पैदल चलने वालों के लिए 9 मकामात होंगे। इस मौके पर तकरीबात से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि सिंध हुकूमत शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के फलसफे और नजरिए को आगे लेकर चल रही है। मलीर एक्सप्रेसवे का मंसूबा कराची के अवाम, मजदूरों, कारोबारी अफराद और सफेद पोश तबके के लिए फायदेमंद साबित होगा। इस मंसूबे से कराची के अवाम को फायदा पहुंचाएंगे। बिलावल भुट्टो ने अपनी तकरीर में थर कोल माइनिंग मंसूबे का भी जिक्र किया। उन्होंने दावा किया कि इस मंसूबे की वजह से थर की औरतों की किस्मत जाग उठी है और पूरे इलाके में माशी तरक्की हुई है। उनका कहना था कि सिंध के कोयले से न सिर्फ बिजली की पैदावार हो रही है, बल्कि सिंध थर कोल से पूरे पाकिस्तान को बिजली भी दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो का मजीद कहना था कि इंतहाई अफसोस की बात है कि पाकिस्तान आज जीडीपी और तरक्की में अफगानिस्तान और बांग्लादेश से पीछे है, मगर महंगाई की शरह में हम अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आगे हैं। बिलावल भुट्टो का कहना था कि हम जानते हैं कि अवाम को इन मुश्किल हालात से कैसे निकाला जा सकता है। हमने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम भी मुश्किल माशी सूरत हाल में ही शुरू किया था। उनका कहना था कि अवाम का ख्याल रखने के साथ साथ सिंध हुकूमत रेवेन्यू और वसाइल पैदा करने में दीगर सूबों से भी आगे है और सर्विसेज पर सेल्स टैक्स बाकी सूबों से कम होने के बावजूद पैदावार ज्यादा है। उन्होंने कहा कि हम सूबे की जरूरत से ज्यादा गैस पैदा करते हैं, लेकिन जहां से गैस निकलती है वहां के अवाम को गैस की कमी का सामना करना पड़ रहा है। कराची जैसे शहर में अवाम अपना चूल्हा नहीं जला सकते। जब तक हम ऐसे बुनियादी मसाइल हल नहीं करेंगे, उस वक्त तक पाकिस्तान की मईशत कैसे चलेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी का मजीद कहना था कि मुझे अपने तमाम असम्बली अरकान पर फख्र है कि उन्होंने मुझ तक अपने इस्तीफे पहुंचाए हैं। जी तो नाज़रीन, यहाँ पर लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, मिलते हैं वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। मर्दमशुमारी के मामले पर एमक्यूएम पाकिस्तान और वफाकी हुकूमत के दरमियान इख्तलाफात मजीद बढ़ गए हैं। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस्तीफों का ऑप्शन इस्तेमाल करने का इंदिया भी दिया है। कराची में मर्दमशुमारी के मामले पर एमक्यूएम पाकिस्तान इब्तदाई से तहफुजात का इजहार करती रही है। एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा का मौकफ ये है कि कराची की आबादी जानबूझकर कम बताई जा रही है और वक्त गुजरने के साथ ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है। कुछ दिन पहले एमक्यूएम पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मर्दमशुमारी के मामले पर खुलकर अपने तहफुजात का इजहार किया। उनका कहना था कि हमारे और हुकूमत के हाथ से वक्त निकल रहा है और वो मुस्ताफी होने का ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। खालिद मकबूल सिद्दीकी का मजीद कहना था कि मर्दमशुमारी में हुकूमतों ने जानबूझकर आबादी कम दिखाई। शहर के लिए 2.5 करोड़ शनाख्ती कार्ड जारी हुए, लेकिन आबादी 1 करोड़ बताई गई। कराची में कई ऐसे ब्लॉक्स मौजूद हैं जहां वोटर मौजूद हैं, मगर आबादी 0 दिखाई गई। कई रिहाइयों से सिंध के शहरी इलाकों को जिंदगी के हर शोबे में पीछे रखा गया। खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था कि 18वीं तरमीम धोखा थी, कौम को धोखा दिया गया। इसका सबसे बड़ा निशाना सिंध के शहरी इलाके हैं। उनका कहना था कि हुकूमत में शामिल होने के लिए एमक्यूएम का सबसे बड़ा नुक्ता दुरुस्त मर्दमशुमारी था, जिस पर अमल नहीं किया गया। हम हुकूमत का हिस्सा हैं, लेकिन अब हमने अवाम से रुजू करने का फैसला किया है। अपने अगले लाए अमल के हवाले से अवाम की राय मालूम करेंगे। खालिद मकबूल सिद्दीकी के मुताबिक उन्होंने अपने तहफुजात और लाए अमल से मुतालिक हुकूमत को बता दिया है और वो बहुत जल्द हतमी फैसला कर लेंगे। नाज़रीन, कराची में बर्फ खाने के अंदर होने वाला एक धमाका मुअम्मा बन के रह गया। इस धमाके में 8 अफराद जाँ बहक और 2 दर्जन से जायद जख्मी हो गए थे। धमाका इतना शदीद था कि बर्फ खाने से मुत्तसिल 6 से जायद फैक्ट्रियों को शदीद नुकसान पहुंचा और कई गाड़ियां भी तबाह हो गई थीं। कराची में बर्फाना धमाके से गूंज उठा। न्यू कराची में बर्फाने में होने वाले धमाके की असल वजह अभी तक सामने नहीं आ सकी। धमाके की वजह के तयन के लिए बम डिस्पोजल स्क्वाड के अफसरान पर मुश्तमिल टीम तश्कील दी गई है। कुछ दिन पहले बर्फखाने में एक जोरदार धमाका हुआ था,
دھماکہ اتنا شدید تھا کہ دھماکے کی شدت سے برف خانے کی چھت زمین بوس ہو گئی تھی، جبکہ دھماکے کے باعث برف خانے سے متصل 6 سے زائد فیکٹریوں کو بھی شدید نقصان پہنچا تھا۔ اس دھماکے کے نتیجے میں کئی موٹر سائیکلیں، گاڑیاں اور ایک رکشہ تباہ ہو گیا تھا۔ برف خانے میں ہونے والے اس دھماکے کے بعد ملبے تلے دب کر 8 افراد جاں بحق اور 30 افراد زخمی ہوئے تھے۔ دھماکے کے بعد امدادی کارروائیاں کر کے ملبے سے لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ دھماکے کی اصل وجہ جاننے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ میونسپل کمشنر ضلع سینٹرل کے مطابق حادثے کے بعد پورے علاقے میں امونیا گیس پھیلی ہوئی تھی اور یہاں کھڑا ہونا مشکل تھا۔ اس کے باوجود ریسکیو آپریشن جاری رہا۔ انہوں نے بتایا کہ ابھی تک برف خانے میں ہونے والے دھماکے کی وجوہات کا تعین نہیں ہو سکا ہے۔ متعلقہ ادارے اپنا کام اور تحقیقات کر رہے ہیں اور جلد معلوم ہو جائے گا کہ دھماکے کی وجہ کیا تھی۔ دوسری طرف ایس پی نیو کراچی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ بم ڈسپوزل اسکواڈ اور تکنیکی ٹیمیں جائے وقوع کا جائزہ لے رہی ہیں۔ تکنیکی ٹیموں کی رپورٹ کی روشنی میں دھماکے کی وجہ کا تعین ہوگا۔ صوبائی وزیر برائے صنعت و تجارت جناب اکرام اللہ دھاریجو نے جائے وقوع کا دورہ کرنے کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے جانی نقصان پر بہت افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ دھماکے کی حتمی رپورٹ آنے کے بعد ہی صورتحال واضح ہوگی۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ اس حادثے میں جاں بحق ہونے والے افراد کے اہل خانہ کو معاوضہ دیں گے۔ واقعے میں زخمی ہونے والوں کو بھرپور طبی امداد دی جا رہی ہے اور ان کی ضرورت کے مطابق مالی مدد بھی کی جائے گی۔ ناظرین، جو سردی بڑھتی جا رہی ہے، شہر میں گیس کا بحران بھی سر اٹھانے لگا ہے۔ گیس پریشر میں کمی سے شہر کے بیشتر علاقوں کے مکین شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا یہ معاملہ نیا نہیں، یہ معاملہ کئی سالوں سے چلتا آ رہا ہے اور ہر سال سردیوں کے موسم میں گیس کا بحران اٹھ کھڑا ہوتا ہے، لیکن ابھی تک اس بحران سے نمٹنے کے لیے کوئی مستقل حل نہیں نکالا گیا۔ ناظرین، سندھ ہائی کورٹ نے ایک بڑا فیصلہ کرتے ہوئے صوبے بھر میں غیر تصدیق شدہ سی این جی سلنڈرز پر پابندی عائد کر دی تھی۔ اس حوالے سے آئی جی سندھ کو کارروائی کا حکم بھی دے دیا گیا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ نے اس حوالے سے فیصلہ دیتے ہوئے کہا کہ اس معاملے میں کوئی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ غیر تصدیق شدہ سلنڈرز کو اب فوری طور پر ضبط کر لیا جائے گا۔ عدالت نے حکم دیا ہے کہ اگر ایچ ڈی آئی پی کے لائسنس یافتہ سلنڈرز نہ ہوئے تو فوری طور پر کارروائی کی جائے گی۔ اس سے قبل عدالت نے 9 دسمبر کو اسکول وینز اور پبلک ٹرانسپورٹ میں نصب غیر معیاری سی این جی کٹس لگانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم بھی دیا تھا اور غیر معیاری سی این جی کٹس استعمال کرنے والوں کو فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کرنے کے معاملے پر عدالت نے متعلقہ اداروں کی سرزنش بھی کی تھی۔ ناظرین، کراچی میں بڑھتے ہوئے اسٹریٹ کرائم سے کراچی کے شہری بہت پریشان ہیں، لیکن اب ان اسٹریٹ کرمنل سے نمٹنے کے لیے اسکیٹنگ فورس کو میدان میں اتارنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اسکیٹنگ فورس کو ٹریفک جام اور مخصوص حالات میں اسٹریٹ کرمنل سے نمٹنے کے لیے خصوصی تربیت دی گئی ہے۔ پولیس حکام کے مطابق ابتدائی طور پر اسکیٹنگ فورس 10 مردوں اور 10 خواتین پر مشتمل ہوگی۔ اس حوالے سے ایس ایس یو میں اسکیٹنگ فورس کے جوانوں کی ٹریننگ حتمی مراحل میں ہے۔ اسکیٹنگ فورس کو اسکیٹنگ کے دوران فائرنگ کرنے اور مختلف طرح کی رکاوٹیں عبور کرنے کی تربیت دی جا رہی ہے۔ پہلے مرحلے کے بعد دیگر جوانوں کو بھی اسکیٹنگ فورس جیسی تربیت دی جائے گی۔ دنیا کے کئی ممالک میں اسکیٹنگ فورس پولیس اسکواڈ کا حصہ ہے، لیکن کراچی شہر میں پہلی دفعہ یہ تجربہ کیا جا رہا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا شہر کراچی کا ہفتے بھر کا احوال۔ اب مجھے دیجیے اجازت اور رخ کرتے ہیں لاہور کا، جہاں ماہنور ہمیں بتائیں گی شہر لاہور کا احوال۔ ویلکم بیک۔ بات کرتے ہیں لاہور کاسموپولیٹن کی پہلی سٹوری کی۔ ناظرین، لاہور کے علاقے سگیاں پل کی قریبی آبادی میں پلاسٹک کا سامان بنانے والی فیکٹری میں آتش زدگی کا افسوسناک واقعہ پیش آیا، جس میں کروڑوں روپے کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ آگ کی شدت اس قدر تھی کہ فائر بریگیڈ کی 16 گاڑیوں کی مدد سے آگ پر 7 گھنٹے بعد قابو پایا گیا۔ 3 منزلہ کارخانے میں پیر اور منگل کی درمیانی شب آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ فیکٹری مزدوروں کے مطابق آتش زدگی کا واقعہ عمارت میں موجود لفٹ میں شارٹ سرکٹ کی وجہ سے پیش آیا۔ فیکٹری میں موجود پلاسٹک، کیمیکلز اور گیس سلنڈرز کی وجہ سے آگ کے شعلے اتنے بلند ہوئے کہ وہ آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ ریسکیو ٹیموں کے مطابق 2 کنال کی 3 منزلہ فیکٹری میں پلاسٹک کا خام مال بڑی مقدار میں موجود تھا۔ اسی حوالے سے یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ سگیاں پل کے قریب پلاسٹک کا سامان بنانے والی فیکٹری میں خوفناک آتش زدگی، لاکھوں روپے کا سامان راکھ ہو گیا۔
रेस्क्यू टीम के मुताबिक बच्चों के खिलौने बनाने वाली 3 मंजिला फैक्ट्री में आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी। आग पर 7 घंटे तक कोशिशों के बाद काबू पा लिया गया। केमिकल और प्लास्टिक की वजह से आग बुझाने में मुश्किलात का सामना रहा। फैक्ट्री में पड़े सिलेंडर भी वक्फे से धमाकों से फटते रहे। 9 घंटे मुसलसल ऑपरेशन के बाद फैक्ट्री को क्लियर करके रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल किया गया। ये बेसिकली 1.5 से 2 कनाल की जो है जगह है, फैक्ट्री है और गोदाम है, और ये एल शेप में बनी हुई है और इसके अंदर काफ़ी मटेरियल पड़ा है प्लास्टिक का, और दानेदार प्लास्टिक होता है, उसकी फायर जो है ना काफ़ी डेंजरस भी होती है। साथ में इसमें हमें स्पेशलाइज फोम यूज़ करना पड़ा है जिसकी वजह से फायर कंट्रोल हुई। आग की शिद्दत से इमारत की 3री मंजिल बुरी तरह मुतासर हुई, जबकि फैक्ट्री के पिछले हिस्से की छत गिर गई। रेस्क्यू टीम के मुताबिक फैक्ट्री की 3 मंजिलें गिरने का खदशा है। शहरियों के मुताबिक आग रात 8 बजे लगी और रेस्क्यू टीम इंतहाई ताखीर से पहुंची। आग लगी तकरीबन 8:15 बजे 8:30 बजे, और गाड़ियाँ जो ये पानी वाली हैं ये आई हैं तकरीबन 12:30 बजे के बाद। यहाँ पे प्लास्टिक का काम होता था, प्लास्टिक वाकर वगैरह तैयार होते थे। वो वाकर थे 7,000 वाकर इसमें तैयार हुए पड़े थे, 2 गाड़ियों का माल, वो भी काफ़ी नुकसान हो गया इनका। फैक्ट्री मालिक फरूक के मुताबिक आग लगी तो रात का वक्त होने की वजह से सब मुलाजमिन छुट्टी पर थे। और दूसरी तरफ लाहौर में खातून की पुलिस एहलकारों से हाथापाई और बदतमीजी का वाकया आला हुकाम ने नोटिस ले लिया। लाहौर के इलाके DH फेज 5 में खातून की पुलिस एहलकारों और रेस्टोरेंट गार्ड से हाथापाई और बदसलूकी की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। वीडियो में वाज़ेह तौर पर देखा जा रहा है कि खातून होटल गार्ड को थप्पड़ मार रही है और गार्ड उसे रोकने की कोशिश में भाग रहा है। इसी हवाले से रिपोर्ट देखिए। लाहौर में खातून की पुलिस एहलकारों से बदतमीजी, आसमान सर पर उठा लिया। धक्के दिए, थप्पड़ मारे। लाहौर के DHA में रेस्टोरेंट के बाहर वाकया पेश आया, जहां शहरियों ने खातून को आपे से बाहर होते देखा। मुल्जिमा निजी रेस्टोरेंट इंतजामिया के साथ बदतमीजी कर रही थी। एनी शाहिदीन के मुताबिक सिक्योरिटी गाड़ी से असलहा छीनने की कोशिश भी की। पुलिस के पहुंचने पर एहलकारों से उलझ पड़ी। पुलिस ने ASI महमूद अहमद की मुद्दत में कांजा और इसके नामालूम दोस्त के खिलाफ पुलिस पार्टी पर हमला करने, जान से मारने की धमकियां देने, कार सरकार में मुजाहमत की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। ले जनाब, किचन गार्डनिंग का तो आपने बहुत सुना होगा, लेकिन आज हम आपको ऐसी स्टोरी बताने जा रहे हैं जिसमें लाहौर के एक शहरी ने घर की छत पर सब्जियां उगाकर महंगाई का तोड़ निकाल लिया। धनिया, पालक, गोभी, प्याज, मिर्चें, मूली और रंगारंग फूल छत पर उगने लगे। सब्जियों की बढ़ती हुई कीमतों से छुटकारा हासिल करने का ये अनोखा आइडिया निहायत कारआमद है। लाहौर के इलाके गुलबर्ग के रिहायशी अब्दुल मजीद ने अपने 3 मंजिला घर की छत पर मौसमी सब्जियां और फूल उगाए हैं। जनाब, हम तो यही कहेंगे कि कोरोना के माहौल में छत पर मौसमी सब्जियां उगाना निहायत मुफीद आइडिया है। इससे एक फ़ायदा तो ये होगा कि केमिकल इसरात से पाक सब्जियां मुफ्त में मिलेंगी, और दूसरा, घर में रोज़ाना घर में पकाने के लिए कोई ना कोई नई सब्जी मिल ही जाया करेगी। गुलबर्ग के रहायशी ने महंगी सब्जियों का सस्ता हल ढूंढ लिया। अब्दुल मजीद ने अपने छोटे से घर की छत पर मुख्तलिफ मौसमी सब्जियां उगाई हैं, जिनमें पालक, गोभी, मूली, सलाद, धनिया, प्याज शामिल हैं। घर में जब हांडी तैयार करने का मामला दरपेश होता है, वो अपनी छत पर जाकर वहां से ताज़ी सब्जी तोड़ लाते हैं। अब्दुल मजीद कहते हैं इन्हें घर किचन गार्डनिंग का शौक विरसे में मिला है। 35-40 रुपए का सिर्फ बीज आता है, जो आपके घर के लिए बहुत ज़्यादा है। इतना महंगा कोई चीज़ नहीं है जो आप नहीं कर सकते, लेकिन वक्त, टाइम और मेहनत ज़रूर मांगता है। घर की छत या फिर सेहन में सब्जियां काश्त करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस ज़रा सी मेहनत और देखभाल से घर की ताज़ा और ऑर्गेनिक सब्जी हासिल की जा सकती है। नाजरीन, कोरोना वबा के बायस साल 2020 पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए डरावना ख्वाब साबित हुआ। बड़ी बजट की 20 से ज़ायद तैयार फिल्में सिनेमा हॉल्स बंद होने के बायस रिलीज ना हो सकी।
पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री, जिसने चंद बरसों पहले ही तरक्की की मनाजिल तय करना शुरू की, कोरोना वबा की वजह से बुरी तरह मुतासिर हुई। हर साल की तरह 2020 में द लेजेंड ऑफ मौला जट, ज़रार, टच बटन समेत कई बड़ी फिल्में सिनेमा घर बंद होने की वजह से रिलीज ना की जा सकी, जिसकी वजह से फिल्म साजों को करोड़ों का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। वबा ने ना सिर्फ फिल्म इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद के घरों के चूल्हे ठंडे किए, बल्कि सरमायाकारों को भी इंडस्ट्री से दूर कर दिया। तो दूसरी जानिब थिएटर से वाबस्ता फनकार और प्रोड्यूसर साल भर अपने हुकूक और हुकूमती सपोर्ट के लिए सरापा एहतजाज रहे। साल 2020 के आगाज में ही कोरोना वबा ने दुनिया भर को अपनी लपेट में ले लिया। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री, जिसने चंद बरसों पहले ही तरक्की की मनाजिल तय करना शुरू की, वबा की वजह से बुरी तरह मुतासिर हुई। हर साल की तरह 2020 भी प्रोड्यूसर्स ने ईद समेत मुख्तलिफ त्योहारों पर फिल्में रिलीज करने का फैसला किया। खबर ये भी है कि कोरोना के बायस शहर लाहौर के रेस्टोरेंट्स को खाली जगह पर खाना खिलाने की LDA ने मशरूत इजाजत दे दी। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने कोविड-19 की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र अपने कंट्रोल्ड एरिया में वाक़या रेस्टोरेंट्स के मालिकान को इमारत के फ्रंट, बैक और एतराफ में लाजमी तौर पर खाली छोड़ी जाने वाली जगहें वक्ती तौर पर मेहमानों को खाना खिलाने के लिए इस्तेमाल करने की मशरूत इजाज़त दे दी है। ताहम इन्हीं रेस्टोरेंट्स की इमारत के बाहर मुस्तकिल नौयत का कोई स्ट्रक्चर तामीर करने की इजाज़त नहीं होगी। मेहमानों को पार्किंग की सहूलत मुहैया करना और रेस्टोरेंट्स के बाहर ट्रैफिक की बिला रुकावट रवानी यकीनी बनाना रेस्टोरेंट मालिक की जिम्मेदारी होगी। इस सहूलत का इतलाक सिर्फ हुकूमत की तरफ से कोरोना के बारे में जारी किए जाने वाले नोटिफिकेशन की मुद्दत के दौरान ही होगा। इस सिलसिले में हुकूमत की तरफ से कोई और नोटिफिकेशन जारी किए जाने की सूरत में LDA की तरफ से दी जाने वाली ये रियायत खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। लाहौर गेम्स के सिलसिले में देखने को मिले साइकिल रेस के जबरदस्त मुकाबले। साइकिल रेस में मर्दों खवातीन समेत बच्चों ने भी की भरपूर शिरकत। प्रोफेशनल कैटेगरी में शानदार मुकाबले देखने को मिले। 3 मुख्तलिफ कैटेगरीज में होने वाले मुकाबलों में मर्दों खवातीन और बच्चों की दिलचस्पी देखने के काबिल थी और उन्होंने अपनी साइकिल रेस में शिरकत करके अपनी खुशी का इजहार किया। और जनाब साइकिल रेस के इख्तिताम पर जीतने वाले साइकिलिस्ट में इनामात भी तकसीम किए गए। लाहौर गेम्स के सिलसिले में साइकिल रेस के मुकाबले, रेस में 100 के करीब मर्दों खवातीन और बच्चों की शिरकत। प्रोफेशनल कैटेगरी में जबरदस्त मुकाबला देखने को मिला। मारूफ साइकिलिस्ट ने एक दूसरे पर बर्तरी साबित करने के लिए खूब जोर लगाया। 3 कैटेगरीज में होने वाली रेसेस में खवातीन और बच्चों का जोश देखने के काबिल था। मैंने विन किया फर्स्ट पोजीशन और मैं काफ़ी खुश हूँ और इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए, बड़ी हेल्दी एक्टिविटी है। ऐसे इवेंट्स अगर होंगे तो फिर हम भी ज़्यादा मेहनत करेंगे और नेशनल लेवल इंटरनेशनल लेवल पे परफॉर्मेंस देंगे अपनी। बहुत मज़ा आया, बहुत जोश और वलवला था तमाम लोगों में। साइकिल रेस जीतने वालों को इनामात से भी नवाजा गया। आखिर में आपको बताएं, शहर लाहौर के एक नौजवान खतात ने कोरोना की वजह से घरों में बैठे बच्चों को वीडियोस के जरिए कैलीग्राफी सिखाने का बीड़ा उठाया है। कोरोना के माहौल में वालिदैन बच्चों को घर से बाहर खेलने से रोकते हैं, जबकि बच्चे घरों में इंडोर गेम्स खेलकर वक्त गुजारते हैं। तो वहीं नौजवान खतात आकाशा साहिल ने कोरोना की वजह से घरों में बैठे बच्चों को वीडियोस की मदद से इस्लामिक कैलीग्राफी का आर्ट सिखाने का बीड़ा उठाया है, जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। इस्लामिक कैलीग्राफी मुसलमानों का सकाफती विरसा है, लेकिन बदकिस्मती से डिजिटल दौर में नौजवान नस्ल खुश खती लिखने से दूर हो गई है। डिजिटल टेक्नोलॉजी की मदद से ही घर बैठे बच्चों और नौजवानों को इस्लामिक कैलीग्राफी सिखाने का प्रोग्राम जबरदस्त आइडिया है। वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों को इस्लामिक कैलीग्राफी के लिए इन वीडियो से फायदा उठाएं। देखिए ये रिपोर्ट। खताती मुसलमानों का तहजीबी व सकाफती विरसा है। आज भी कई खतात इस फन को आने वाली नस्ल को मुंतकिल करने की कोशिश कर रहे हैं। लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान खतात आकाशा साहिल ने कोरोना के बायस घर बैठे वीडियोस की मदद से इस्लामिक कैलीग्राफी सिखानी शुरू कर दी। बच्चों को तो एक बहुत ही सुपर हेल्दी एक्टिविटी है कि उसको आप कुरान पाक से और अल्लाह ताला के इस्माए हुस्ना से और खताती के साथ मुंसलिक करें। आकाशा साहिल का ताल्लुक कई दहाइयों से इस्लामी खताती से मुंसलिक खानदान से है।
ایک لفظ کو خوبصورتی کے ساتھ اس کی ڈسٹنس بٹوین دا الفابیٹس، ڈسٹنس بٹوین دا ورڈس کا خیال رکھنا، اس کے ایک ردم کا خیال رکھنا، اس کو اوور آل کمپوز کرنا، سو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جس کو خیال رکھا جاتا ہے۔ ویڈیوز میں قلم کی تراش خراش سے لے کر تمام تکنیکی باتوں کا خصوصی خیال رکھا جاتا ہے۔ تو یہ تھا کاسمو پولیٹن لاہور کا مکمل احوال۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اسلام آباد کے احوال کے ساتھ آپ کو جوائن کریں گی رضیہ خان۔ ویلکم بیک، شکریہ مہانور۔ بڑھتے ہیں اپنی پہلی خبر کی جانب۔ وزیر اعظم عمران خان نے بلین ٹری ہنی منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ افتتاح کے موقع پر ان کا کہنا تھا کہ موسمیاتی تبدیلی کے شکار ممالک میں پاکستان کا 5واں نمبر ہے۔ ہمارے دریا بھی آلودگی کا شکار ہو چکے ہیں، آنے والی نسلوں کو سرسبز پاکستان دینے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ سندھ کا زیر زمین 70% پانی آلودہ ہے۔ سردیوں میں لاہور کی فضا بھی بہت زیادہ آلودہ ہو جاتی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے پیر کے روز بلین ٹری ہنی پروگرام کا باضابطہ افتتاح کیا، جس کا مقصد 10 ارب درخت لگانے کے سونامی پروگرام کے تحت ملک میں شجرکاری کا فروغ اور شہد کی پیداوار میں اضافہ کرنا ہے۔ منصوبے سے 10,000 افراد کو روزگار ملے گا، جبکہ 3 لاکھ کالونیز کے ذریعے 12,000 میٹرک ٹن سالانہ شہد ملنے کا تخمینہ لگایا گیا ہے، جس میں جدید طریقوں اور تربیت کے ذریعے بتدریج 70,000 میٹرک ٹن تک اضافہ کیا جا سکے گا، جس کی مالیت 35 سے 40 ارب روپے تک ہوگی، جبکہ 80,000 تک روزگار کے نئے مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ۔ وزیر اعظم عمران خان نے بلین ٹری ہنی پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعظم نے کہا، ماضی میں جو حکمران بھی آیا اس نے اپنے 5 سال کا ہی سوچا۔ میرے پہ، میری گورنمنٹ پہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم یہ اپنے ملک کو، اس کے اندر جو یہ انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن آئی ہے، اس کو ہم ٹھیک کریں اور اس ملک کو، اپنی قوم کو اس راستے پہ لگائیں کہ ہم یہ سب کچھ پھر واپس اپنی انوائرمنٹ کو، اپنے فارسٹ کور بھی امپروو کریں، اپنے درائے بھی صاف کریں، اپنی جو ایئر پولوشن ہے اس کو بھی ٹھیک کریں۔ عمران خان نے کہا، ماحولیاتی تبدیلی سے متاثرہ ملکوں میں پاکستان کا 5واں نمبر ہے۔ بدقسمتی سے جنگلات کے رقبے میں تیزی سے کمی ہوئی۔ آئیڈیا تھا کہ ہم اپنے جنگل کو استعمال کریں ہنی پروڈکشن کے لیے، شہد کے لیے۔ یہ زبردست آئیڈیا اس لیے ہے کہ اس پہ امیجیٹلی لوگوں کو نوکریاں ملیں گی۔ جب عام لوگوں کو، مقامی لوگوں کو نظر آئے گا کہ ہم پیسہ بھی بنا سکتے ہیں، ہماری روزگار بھی آ سکتا ہے، تو وہ پھر سب سے زیادہ وہ جنگلوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا، پاکستان میں نوجوان آبادی زیادہ ہے جن کے لیے ہم روزگار کے مواقع پیدا کر رہے ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ سینٹ الیکشنز میں شو آف ہینڈ سے متعلق بڑی پیش رفت ہوئی ہے، جہاں حکومت نے آرٹیکل 186 کے تحت سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق صدر مملکت عارف الوی نے آئین کے آرٹیکل 186 کے تحت سپریم کورٹ میں ریفرنس بھجوایا۔ ریفرنس میں بغیر الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 122(6) میں ترمیم پر رائے مانگی گئی۔ ریفرنس اٹارنی جنرل کی جانب سے سپریم کورٹ میں دائر کیا گیا۔ ریفرنس میں حکومت نے موقف اپنایا ہے کہ خفیہ بیلٹ انتخاب صدر، اسپیکر، چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے ہوتا ہے۔ سینٹ الیکشن خفیہ بیلٹ سے ہوگا یا اوپن بیلٹ، یہ عوامی مفاد کا سوال ہے۔ سپریم کورٹ میں دائر آئینی درخواست میں حکومت کا موقف ہے کہ سیاسی جماعتوں، قانون دانوں، سول سوسائٹی کا موقف رہا کہ انتخابات شفاف ہونا چاہیے۔ اکثریت کا یہ موقف بھی ہے سینٹ الیکشن میں ووٹوں کی خریداری عام ہے، لہٰذا سینٹ الیکشن ووٹوں کی خریداری کی برائی سے پاک اور شفاف ہونا چاہیے۔ اوپن بیلٹ سے ووٹوں کی خریداری روکنا بڑی سیاسی جماعتوں کا منشور رہا ہے۔ اس سے قبل ڈاکٹر عارف الوی نے آئین کے آرٹیکل 186 کے تحت سپریم کورٹ میں ریفرنس بھجوانے کی وزیر اعظم کی تجویز کی منظوری دیتے ہوئے ریفرنس پر دستخط کیے تھے، جبکہ 15 دسمبر کو وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ہونے والے کابینہ اجلاس میں وفاقی حکومت نے سینٹ انتخابات کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ کابینہ نے فیصلہ کیا تھا کہ آرٹیکل 186 کے تحت سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کیا جائے گا اور حکومت آئین کے تحت سپریم کورٹ سے رائے طلب کرے گی۔ حکومت سپریم کورٹ فیصلے کی روشنی میں ترمیم کے بغیر الیکشن کروا سکے گی۔ آئینی ترمیم کے بغیر الیکشن شو آف ہینڈز کے ذریعے فروری میں منعقد ہوں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے پولیس لائنز اسلام آباد کا دورہ کیا اور اہلکاروں کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کا معائنہ کیا۔ وزیر اعظم نے نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں میں انعامات تقسیم کیے اور یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ عمران خان کا تقریب سے خطاب میں کہنا تھا کہ پولیس میں پاس آؤٹ ہونے والوں کو مبارکباد اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ آج یہاں آنے کا مقصد یہ تھا
تھا کہ پولیس کو پیغام دوں، جب تک ایک قوم کی جان و مال کی حفاظت نہیں ہوتی وہ قوم ترقی نہیں کر سکتی، کبھی قوم میں خوشحالی نہیں آتی جب تک امن و امان اور سیکیورٹی نہیں ہوتی۔ معاشرے میں پولیس کا بہت بڑا مقام ہوتا ہے، افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پولیس کا آج تک معاشرے میں وہ مقام نہیں ہوا۔ چاہتا ہوں قوم پولیس کو پسند کرے، اپنا سمجھے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا کی پولیس جس طرح تبدیل ہوئی اور اس نے دہشت گردی کا مقابلہ کیا، پھر ایسا وقت آیا پشاور اور مردان کے شہریوں نے پولیس کی حمایت میں جلسے کیے، اپنی آنکھوں کے سامنے خیبر پختونخوا پولیس کو بدلتے دیکھا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ 5واں مہینہ ہے، کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں چلا گیا ہے، یہ ہم نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ جب تک ہماری آمدنی نہیں بڑھتی قوم کو صبر کرنا پڑے گا، صرف گورننس سسٹم ٹھیک کرنا ہے، یہ ملک اٹھ جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ پورے پاکستان میں پولیس کی تنخواہیں بڑھائیں گے، جس طرح آمدنی بڑھتی جائے گی بیوروکریسی کی بھی تنخواہیں بڑھائیں گے۔ 10 لاکھ روپے تک پولیس کی ہیلتھ انشورنس ہوگی۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ میں اسلام آباد پولیس اور ملازمین کو قسطوں پر گھر دیں گے۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم اور ہیلتھ کارڈ اسلام آباد پولیس سے شروع کریں گے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ۔ وزیر اعظم عمران خان کے اپوزیشن اور لیگی قیادت پر لفظوں کے تیکھے وار۔ اسلام آباد میں پولیس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں نشانے پر لیے رکھا۔ بچے باہر بھاگے ہوئے ہیں، کئی بچے کو جھوٹ بولنا پڑ رہا ہے باپوں کی چوری کو بچانے کے لیے۔ کیا فائدہ اس پیسے کا؟ یہ پیسہ اللہ کا عذاب ہے۔ عمران خان نے ملکی معاشی صورتحال کا بھی تذکرہ کیا اور اچھے دنوں کے لیے قوم کو تھوڑا اور صبر کرنے کی تلقین کی۔ ہم قرضوں پہ گزارا نہیں کر سکتے، اور میں بڑے فخر سے آج کہتا ہوں کہ جو 2 ہمارے سب سے بڑے مسئلے تھے، ایک ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، یعنی کہ جو پیسہ ڈالر ملک میں آ رہے ہیں اور جو باہر جا رہے ہیں، یہ 5واں مہینہ ہے کہ وہ 17 سال کے بعد وہ سرپلس پہ چلا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ ہر پولیس اہلکار کی ہیلتھ انشورنس ہوگی۔ پولیس اہلکاروں کی تنخواہوں میں اضافے کے لیے آج ہی حفیظ شیخ سے بات کریں گے۔ بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات۔ وزیر اعظم کے دفتر سے جاری بیان کے مطابق وزیر اعظم عمران خان سے چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ISI کے ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے ملاقات کی۔ سول اور عسکری قیادت نے عوام کے تعاون کے ساتھ ملک کا دفاع ہر قیمت پر یقینی بنانے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ ملاقات کے دوران پاک فوج کے پیشہ ورانہ معاملات، بیرونی اور اندرونی سیکیورٹی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارت کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ اس موقع پر لائن آف کنٹرول پر بھارتی سیکیورٹی فورسز کے بلا اشتعال جارحانہ اقدامات اور جنگ بندی کے خلاف ورزی پر بھی بات کی گئی۔ ٹویٹر پر جاری بیان میں کہا گیا کہ اس عزم کا اعادہ کیا گیا ہے کہ مادر وطن کا دفاع پوری قوم کے تعاون سے ہر قیمت پر یقینی بنایا جائے گا۔ خیال رہے اس ملاقات سے 2 روز قبل آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھارتی فوج کو خبردار کیا تھا کہ سرحد پر کسی قسم کی جارحیت کی کوشش کی گئی تو اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لائن آف کنٹرول کے اگلے مورچوں کا دورہ کیا تھا، جہاں انہیں LOC کی تازہ صورتحال، بھارت کی جانب سے سیز فائر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جان بوجھ کر شہریوں کو نشانہ بنانے سے متعلق بریفنگ دی گئی، جبکہ بین الاقوامی قوانین و اقدار کے برخلاف اقوام متحدہ کی گاڑی کو ہدف بنانے پر بھی آگاہ کیا گیا تھا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے جوانوں کی آپریشنل تیاریوں اور بلند حوصلے کو سراہتے ہوئے افسران و جوانوں کی مستعدی اور پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی اشتعال انگیزیاں، بالخصوص حال ہی میں اقوام متحدہ کی فوجی مبصرین کی گاڑیوں کو نشانہ بنانا، علاقائی امن و استحکام کے لیے خطرہ ہے۔ بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے پاسپورٹ کی مدت 5 سال سے بڑھا کر 10 سال کرنے کا اعلان کر دیا، جو آئندہ سال 1 جنوری سے جاری ہوں گے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ غریب کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کا ورک ویزا ختم ہو جاتا ہے،
پاسپورٹ کی مدت 5 سال ہوتی ہے، لیکن پہلی تاریخ سے 10 سال کا پاسپورٹ جاری ہوگا، لیکن ہم 3000 سے زیادہ فیس نہیں بڑھائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ سارے مشرق وسطیٰ کے مزدوروں کو 5 سال کے بجائے 10 سال کا ویزا ملے گا، اور یہ عمران خان کی طرف سے آپ کے لیے نیا تحفہ ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا مزید کہنا تھا کہ 28 اپریل سے ہم نیا ای پاسپورٹ جاری کرنے جا رہے ہیں۔ 120 دن کا ہمارا ہدف ہے۔ نیا ای پاسپورٹ لانچ کریں گے تاکہ اس میں سارا ڈیٹا آئے اور ملک کی عزت ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ 120 دن کے اندر ہم ایکسپریس پاسپورٹ بھی جاری کر دیں گے، جس کی بدولت آپ صبح پاسپورٹ دے کر شام میں حاصل کر سکیں گے، جبکہ راولپنڈی اور اسلام آباد میں پاسپورٹ کی ہوم ڈیلیوری بھی کی جا رہی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا کہنا ہے کہ 4 جنوری کے اجلاس میں تعلیمی ادارے کھولنے کا فیصلہ کریں گے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شفقت محمود کا کہنا تھا کہ 4 جنوری کو بین الصوبائی وزراء کی میٹنگ میں حالات کا جائزہ لیا جائے گا اور تعلیمی ادارے کھولنے سے متعلق فیصلہ ہوگا۔ دوسری جانب سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی کا کہنا تھا کہ کورونا وائرس میں کمی ابھی نہیں آ رہی اور مجھے نہیں لگتا کہ 11 جنوری سے اسکول کھل سکیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ NCOC میں تجویز دی تھی کہ اسکولوں کو قرض دیا جائے تاکہ وہ چلتے رہیں۔ وفاقی حکومت کو نجی اسکولوں سے بات کرنا چاہیے۔ یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔